अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह ताला तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी जुबान की ग्रह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक के बारे में आज बच्चों से शफक़त के बारे में बता रही हूँ। आप सुनिए कि अल्लाह के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के प्यारे नबी रसूल मक़बूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों से कितनी शफक़त किया करते थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सख्त दिल लोग तो इस बात से बिल्कुल ही ना आशना होते हैं कि रहमत क्या चीज़ है, और ना ही इनके दिलों में नरमी की कोई जगह होती है, बल्कि इनकी मिसाल एक सख्त पत्थर की तरह है। नेज़ वो लेन देन में कमतर, इंसानी शऊर, आगही और मेहरबानी में परले दर्जे के बखील होते हैं। लेकिन वो शख्स जिसे अल्लाह ताला ने नर्म और मोहब्बत से लबरेज धड़कता हुआ दिल अता किया है, बेशक वही बेहद मुशफ़क़ बेमिसाल शख्स है जो सरापाए रहमत और शफ़क़त होता है। हजरत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बेटे इब्राहिम को गोद में लिया, फिर आपने इसे बोसा दिया और सूंघा। सही बुखारी शरीफ। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये रहमत और शफ़क़त सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ैश और अक़ारिब के लिए ही खास नहीं थी, बल्कि तमाम मुसलमानों के बच्चों के लिए आम थी। हजरत अस्मा बिनते अमीस फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर में दाखिल हुए, फिर आपने जाफर के बच्चों को बुलाया। मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें सूंघा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें आंसुओं से पुरनम हो गईं। फिर मैंने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपको जाफर की कोई खबर पहुंची है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, आज वो शहीद हो गए। बस हम लोग रोने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस लौट गए और कहा कि जाफर के घर वालों के लिए खाना तैयार करो, क्योंकि आज इनके पास ऐसी खबर आई है जिसने इन्हें मशगूलियत में डाल दिया है। और एक मर्तबा मुसलमानों की शहादत पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें अश्कबार थीं, तो हजरत साद बिन नबादा रज़ियल्लाहु ने पूछा, या रसूलल्लाह, ये क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, ये रहमत है जिसे अल्लाह ने अपने बंदों के दिलों में डाल दिया है। सही बुखारी शरीफ। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे इब्राहिम की वफात पर आपकी आंखों में आंसू देखकर जब हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ने पूछा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप और रो रहे हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, ऐ इब्ने औफ, ये रहमत है। फिर आप दूसरी बार रोए और फरमाया, आंख तो आंसू बहाती है और दिल को रंज होता है, पर हम जुबान से वही कहते हैं जो हमारे परवरदिगार को पसंद है। बेशक इब्राहिम, हम तुम्हारे फराख में गमज़दा हैं। सही बुखारी शरीफ। आपके इखलाक हमें इसकी दावत देते हैं। आपके इखलाक हमें इस बात की दावत दे रहे हैं कि हम इन्हें अपनाएं और इन पर अमल करें, क्योंकि हम इस वक्त बच्चों से मोहब्बत और इनकी कदर व कीमत के एहसास को खो चुके हैं। हमारे ये बच्चे आगे चलकर बाप और उम्मत की अहम शख्सियात बनेंगे, और ये फज्र सादक हैं जिसके लोग मुंतजिर हैं। हम जहालत, गरूर, कम ख्याली और तंग नजरी की वजह से अपने इन बच्चों के बारे में अपने दिल को बंद और ज़ाया कर चुके हैं, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों के लिए हमेशा अपने दिल को कुशादा रखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों से मोहब्बत और इनकी कदर करते और इनको बुलंद मर्तबा अता करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों से मोहब्बत और इनकी कदर करते और इनको बुलंद मर्तबा अता करते थे। हजरत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु जब बच्चों से गुजरते तो इनसे सलाम करते और कहते, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी यही मामूल था। मुत्तफ़क़ अलैह। और जैसा कि बच्चों की तबीयत में मशक्क़त, थकावट और गैर मामूली हरकत पाई जाती है, इसके बावजूद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों पर नाराज होते और ना ही झिड़कते और ना ही इन्हें मलामत करते, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके साथ नरमी और इत्मीनान से काम लेते थे। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कहती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बच्चे लाए जाते
اور آپ ان کے لیے دعا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک بچہ لایا گیا، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کپڑے پر پیشاب کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پانی منگا کر اس پہ چھینٹے مارا اور دھلا نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پانی منگا کر اس پر چھینٹے مارا اور دھلایا نہیں۔ صحیح بخاری شریف۔ قارئین کرام، کیا آپ کے دل میں کبھی یہ بات کھٹکی اس حال میں کہ آپ بیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا شرف حاصل کر رہے ہیں، کہ آپ اپنے چھوٹے اور ننھے منھے بچوں کے ساتھ کھیل کود اور ہنسی مذاق کریں اور آپ ان کے قہقہوں پیاری پیاری باتوں کو سنیں؟ اس امت کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سب کچھ کیا کرتے تھے، یعنی کھیلتے بھی تھے ان کے ساتھ اور ان کی زیارت کے لیے بھی جاتے تھے، انہیں دیکھنے بھی جاتے تھے۔ آپ اپنے چھوٹے اور ننھے منھے بچوں کے ساتھ کھیل کود اور ہنسی مذاق بھی کرتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسن بن علی رضی اللہ عنہ کے لیے اپنی زبان نکالتے تو وہ آپ کی زبان کی سرخی کو دیکھ کر مسکراتے تھے۔ اور حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ام سلمہ کی بیٹی زینب کے ساتھ کھیلتے تھے اور زبیب کہہ کر بار بار پکارتے تھے، اور یا زبیب کہہ کر بار بار پکارتے تھے۔ بچوں سے آپ کی شفقت برابر رہتی تھی، یہاں تک کہ آپ اہم عبادت میں مصروف ہوتے، آپ نماز پڑھتے تھے اور اپنی نواسی امامہ بنت زینب جو کہ ابو العاص کی بیٹی تھیں اٹھائے ہوتے تھے۔ جب آپ کھڑے ہوتے انہیں اٹھا لیتے، پھر جب سجدہ کرتے تو زمین پر بٹھا دیتے۔ صحیح بخاری مسلم شریف۔ محمود بن الربی سے مروی ہے، فرمایا مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ کلی یاد ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے گھر میں موجود کنویں سے بھرے ہوئے ایک ڈول سے لے کر میرے منہ پر ماری تھی، اور اس وقت میں 5 سال کا تھا۔ صحیح بخاری مسلم شریف۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑے چھوٹے سب کو تعلیم دیتے تھے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ میں ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے سوار تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے لڑکے، میں تمہیں چند باتیں سکھاتا ہوں، تم اللہ کے احکام کی حفاظت کرو، اللہ تمہاری حفاظت فرمائے گا۔ اللہ کے احکام کی حفاظت کرو گے تو اللہ کو اپنی طرف متوجہ پاؤ گے۔ مانگو تو صرف اللہ تعالیٰ سے مانگو، اور جب مدد طلب کرو تو صرف اللہ تعالیٰ ہی سے طلب کرو۔ سنن ترمذی۔ بعد اس کے ہم نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہترین خصلتوں اور سیرت طیبہ کے ساتھ چند لمحے گزارا۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ان اوصاف حمیدہ کے ذریعے اپنے دل کو منور کریں اور زندگی کے اس سفر میں اپنے پیچھے اس کا اثر چھوڑیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے گھروں کو ننھے منھے بچوں سے رونق بخشا ہے، جنہیں شفقت پدری اور ماں کی ممتاز حاجت نیز کورے کاغذ کی طرح ان کے سادہ دلوں کو خوشیوں کی سخت ضرورت ہے، تاکہ آگے چل کر یہ رحم دل اور بہترین اخلاق سے مزین ہو کر امت کی قیادت کر سکیں۔ اور یہ سب اللہ رب العزت کی توفیق کے بعد والدین کی بھرپور توجہ پر مبنی ہے۔ بردباری، نرمی اور صبر۔ زبردستی اور ستم ڈھاتے ہوئے کسی پر گرفت کرنا یا کسی کا حق مارنا ظالموں کا شیوا ہے۔ ہمارے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عدم قائم کرنے اور مظلوم کا حق دلانے کے لیے اصول اور ضوابط مقرر کر دیے، اور جو کچھ اللہ تعالیٰ نے انسانیت کے لیے خیر تک پہنچنے کے لیے امروہی کے احکام مقرر کیے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہی پر عمل کر کے دکھایا۔ اور جو کچھ اللہ تعالیٰ نے انسانیت کے لیے خیر تک پہنچنے کے لیے امرونہی کے احکام مقرر کیے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان پر عمل کر کے دکھایا۔ اس لیے ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں کسی قسم کے ظلم و گرفت اور لوٹ مار کا کوئی خوف نہیں ہے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاد فی سبیل اللہ کے سوا کبھی بھی کسی پر ہاتھ نہیں اٹھایا، اور نہ ہی کبھی کسی بیوی یا نوکر کو مارا، اور کبھی بھی کسی ظالم سے ظلم کا
بدلہ نہ لیا جب تک کہ اللہ تعالیٰ کے حرام کردہ کسی چیز کی پامالی نہ ہوتی، تو اس وقت تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے لیے انتقام لیتے۔ مسند احمد حضرت انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا، میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جا رہا تھا، آپ موٹی کناری والی نجرانی چادر اوڑھے ہوئے تھے، اتنے میں ایک گمار نے آپ کو پکڑ لیا اور چادر کو زور سے کھینچا۔ انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں نے آپ کے مونڈھے کو دیکھا، اس پر چادر کو زور سے کھینچنے کے سبب نشان پڑ گیا تھا۔ اس کے بعد کہنے لگا، محمد، اللہ کا مال جو تمہارے پاس ہے اس میں سے کچھ مجھ کو بھی دلواؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی طرف دیکھ کر ہنس پڑے اور اس کو کچھ دلوا دیا۔ صحیح بخاری شریف۔ اور جب آپ غزوہ حنین سے واپس لوٹے تو گمار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے ہو لیے اور مانگنا شروع کر دیا۔ بس آپ ایک پیڑ کے پاس پہنچ گئے جس میں آپ کی چادر پھنس گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری چادر واپس کر دو، کیا تمہیں مجھ سے بخیلی کا خوف ہے؟ اللہ کی قسم، اگر میرے پاس ان پودوں کے برابر بھی نعمتیں ہوتی تو میں انہیں اٹھا کر تمہارے درمیان تقسیم کر دیتا اور تم مجھے بخیل، بزدل اور جھوٹا نہ پاتے۔ معاملات میں مصلحت کی پہچان اور نرمی برائی ختم کرنے نیز تعلیم و تربیت کے لیے ایک کارگر علاج ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے جب ایک شخص پر غلطی کرتے اور اس کے قدم ڈگمگاتے دیکھا تو ان کی غیرت جاگ اٹھی اور اسے اس غلط کام سے روکنے میں جلد بازی سے کام لینے، اور وہ اس بارے میں حق بجانب ہوتے تھے پھر بھی مشفق اور معاملہ فہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں اس کے لا علمی اور اس پر عائد آنے والے نقصانات کی بنا پر منع کر دیتے، اور وہی بہتر ہوتا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کرتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، ایک گوار نے مسجد میں پیشاب کر دیا، لوگ اس کو مارنے دوڑے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جانے دو، جہاں اس نے پیشاب کیا ہے وہاں پانی سے بھرا ہوا یا پانی کا ایک ڈول بہا دو۔ دیکھو، تم آسانی کرنے کے لیے بھیجے گئے ہو، نہ کہ سختی کرنے کو۔ صحیح بخاری شریف۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعوت تبلیغ کے معاملے میں بہت ہی صبر و ضبط سے کام لیا۔ ہمیں بھی خود غرضی اور مفاد پرستی کو چھوڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا اسوہ بنائیں اور آپ کے طریقے پر چلیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، احد کے دن سے بھی کوئی دن زیادہ سخت آپ پر گزرا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں نے تیری قوم سے بہت آفتیں اٹھائی ہیں اور سب سے زیادہ سخت رنج مجھے عقبہ کے دن ہوا، جب میں نے عہد یا لیل بن عبد کلال کے بیٹے پر اپنے آپ کو پیش کیا۔ اس نے میرا کہنا نہ مانا، میں چلا اور میرے چہرے پر رنج برس رہا تھا۔ پھر مجھے اس وقت ہوش آیا جب میں قرن ثعلب پر پہنچا۔ جب میں نے اپنا سر اٹھایا تو دیکھا ایک ابر کے ٹکڑے نے مجھ پر سایہ کیا ہوا ہے اور اس میں حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے۔ انہوں نے مجھے آواز دی اور کہا، جو کچھ تمہاری قوم نے کہا اور جواب دیا اللہ تعالیٰ نے سن لیا اور پہاڑوں کے فرشتوں کو تمہارے پاس بھیجا ہے، تم جو چاہو اس کو حکم کرو۔ پھر پہاڑوں کے فرشتے نے مجھے پکارا، پھر سلام کیا اور کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے تمہاری قوم کی باتیں سن لی ہیں، میں پہاڑوں کا فرشتہ ہوں اور مجھے تمہارے پروردگار نے تمہارے پاس بھیجا ہے، اس لیے کہ جو تم حکم دو گے میں سنوں، پھر جو تم چاہو، اگر کہو تو میں انہیں مکہ کے دونوں پہاڑوں کے درمیان پیس دوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے فرمایا، بلکہ مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی اولاد میں سے ان لوگوں کو پیدا کرے گا جو خاص اسی کی عبادت کریں گے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں گے۔ متفق علیہ۔ دور حاضر میں بعض لوگ دعوت تبلیغ کے معاملے میں جلد بازی سے کام لیتے ہیں اور بغیر صبر و تحمل کے کامیابی کی امید کرتے ہیں، حالانکہ جلد بازی اور خود غرضی دعوت اور اخلاص کے منافی ہے، اس لیے انہیں دعوت و تبلیغ کے میدان میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کہاں ہے وہ صبر اور ضبط؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مرادیں صبر و ضبط اور طویل جدوجہد کے بعد برائیں۔ جو روئے زمین پر سب سے بہتر ہو، اس کی برابری کون کر سکتا ہے، جبکہ ہر عظیم المرتبہ شخص آپ کے درجے کو پہنچنے سے قاصر ہے۔
हर शरीफ और रुतबे वाला आपके मुकाबले में कमतर है, ख्वाह वो मक्का और ताइफ के सरदार ही क्यों ना हो। अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ने फरमाया, गोया कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख रहा हूँ, आप एक पैगंबर का हाल बयान कर रहे थे जिसे इसकी कौम ने मार कर लहूलुहान कर दिया था, और वो अपने चेहरे से खून साफ करते हुए कह रहे थे, ऐ अल्लाह मेरी कौम को बख्श दे, वो नादान हैं। और एक रोज रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम के हमरा एक जनाजे में शरीफ फरमा थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जैद बिन सा नामी एक यहूदी अपना कर्ज तलब करने आया। इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गरीबान को पकड़ा और गजबनाक होकर शिद्दत आमेज लहजे में कहा, या मोहम्मद, क्या मेरा हक पूरा नहीं करेगा। हजरत उमर गुस्सा से तिलमिला उठे और जैद की तरफ देखा। उनकी दोनों आंखें चेहरे में गोल छल्ले की तरह गर्दिश कर रही थीं और कहा, अल्लाह के दुश्मन, ये सब कुछ जो मैं सुन रहा हूँ और देख रहा हूँ, तू रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहे और कर रहा है। इस जात की कसम जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक के साथ भेजा है, अगर मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मलामत का खौफ न होता तो मैं अपनी तलवार से तेरा सर तन से जुदा कर देता। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमर को पुरसुकून लहजे में देखते रहे, फिर फरमाया, उमर, हमें इस बात की जरूरत नहीं है, बल्कि तुम मुझे बेहतरीन अदा और इसे अच्छे मुतालबे का हुक्म दो। उमर, इसे ले जाओ और इसका हक अदा कर दो और इसे 20 साया खजूर ज्यादा ही दे देना। जब हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने इसे 20 साया खजूर ज्यादा दिया तो जैद यहूदी ने कहा, उमर, ये ज्यादा क्यों है। जवाब दिया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे तुम्हारी बदसलूकी के बदले तुम्हें ज्यादा देने का हुक्म दिया है। जैद ने कहा, उमर, क्या तुम मुझे पहचानते हो। उमर ने कहा, नहीं, तुम कौन हो। जैद ने कहा, मैं जैद बिन साना हूँ। उमर ने कहा, आलिम। जैद ने कहा, हाँ, आलिम। उमर ने पूछा, फिर तुम्हें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ऐसा सलूक करने पर किसने उभारा। जैद ने कहा, उमर, जिस वक्त मेरी नजर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी, इसी वक्त इन दो बातों के सिवा नबुव्वत की सारी निशानियां मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे से पहचान ली थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अक्लमंद नादानी से बढ़कर है। आपकी अक्लमंदी नादानी से बढ़कर है, और जिस कदर आपको नादानी का सामना होगा, आपकी बुर्दबारी ज्यादा ही होगी। और अब मैंने इन दोनों को आजमा लिया। उमर, तुम गवाह रहो कि मैं अल्लाह को रब मानकर, इस्लाम को दीन तस्लीम करके और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाइतबार नबी राजी हो गया, और तुमको इस बात पर गवाह मुकर्रर करता हूँ, मेरे माल का निस्फ हिस्सा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर सतरा है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के वसत को तुम नहीं पहुंच सकते, इसलिए कहो कि आपकी बाज उम्मत पर। जैद ने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाज उम्मत पर। फिर जैद यहूदी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वापस आए और कहा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद बहरक नहीं, और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। हमें चाहिए कि हम इस वाक़े पर गौर व खौस से काम लें। शायद हमें हमारे पेशवा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेहतरीन सीरत तैयबा से कुछ हासिल हो जाए, और हम भी सब्र व तहम्मुल से काम लें और शफ़क़त व अक़लमंदी का पीकर बनकर लोगों को दीन इस्लाम की दावत दें। नेज़ लोगों को दूसरों के बारे में हुस्न ज़न की तालीम दें। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीना से उम्रे के लिए निकली। मक्का पहुंचकर मैंने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान जाएं। दौरान सफर आपने नमाजों की कसर की और मैंने पूरी पढ़ी। आप रोजा न रहे और मैं रोजे से रही। आपने फरमाया, आयशा, तुमने अच्छा ही किया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे इस काम पर कोई नकीर न की। सुनन निसाई। आज इतना ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, यानी इंशाअल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। आप सब गौर से सुनिए और अल्लाह का शुक्र अदा करिए कि आपको अल्लाह पाक ने सुनने की शक्ति दी है, सुनने की ताकत अता फरमाई है, देखने की ताकत फरमाई है। आप अल्लाह ताला का शुक्र एक एक घंटे का भी करिए तो बहुत
زیادہ جب دن رات کریں گی تب بھی وہ بھی بہت کم ہوگا. اللہ تعالیٰ نے اتنا سب کچھ دیا، ہوا فری میں دی، پانی فری میں دیا، اس سے بڑی نعمت اور کیا ہو سکتی ہے. جہاں پر پانی نہیں ہوتا ہے، جہاں وہاں پر آپ دیکھیے کتنی زیادہ مصیبتوں سے لوگ رہتے ہیں. ہم تو اتنا پانی پھینکتے ہیں، روز روز نہاتے ہیں، پھر بھی ہم پانی سینکڑوں بالٹی پھینک دیتے ہیں. اب بتائیے کہ یہ اللہ کی قدرت ہے کہ نہیں. آپ اللہ کے بارے میں اور رسول کے بارے میں لوگوں کو بتائیے. آپ کے طرف جو غریب غربا ہوں ان کو بتائیے، جو نماز نہیں پڑھتے، جو کلمہ نہیں جانتے، ان مسلمان بندوں کو بھی بتائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ حافظ. السلام علیکم.